बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, वो कौन सी तीन औरतें हैं जिन्हें देखकर अल्लाह मुस्कुराता है? अल्लाह ताला उन तीन औरतों के कौन से अमल की वजह से पसंद करता है? औरत के अंदर ये तीन खूबियां अल्लाह पाक को बहुत ही ज्यादा पसंद हैं। एक दफ़ा जब हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से पूछा गया कि उम्मुल मोमिनीन, औरतों की कौन सी खूबियां हैं जो अल्लाह ताला को बहुत पसंद हैं, तो हज़रत अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया, ए इस्लाम की शहज़ादियों, औरत में तीन खूबियां अल्लाह ताला को बहुत ही ज़्यादा पसंद हैं। जब पूछा गया कि वो कौन सी तीन खूबियां हैं, तो आप रज़ी अल्लाह अन्हा ने फरमाया, पहली खूबी पर्दा है। पर्दा किसी खातून की ऐसी खूबी है जो अल्लाह ताला को बहुत ही ज़्यादा पसंद है। जब कोई ख़ास खूबियाँ अल्लाह को बहुत पसंद हों, तो फिर ज़ाहिर है कि वो खूबियाँ अपनाने वाली औरतें भी अल्लाह को बेहद पसंद हैं। फरमाया गया, अल्लाह की पसंदीदा बंदी बन जाओ और पर्दे को अपना जेवर समझो। मोहतरम नाजरीन, ये देखा गया है कि आजकल की औरतें कहती हैं, जी असल पर्दा तो दिल का है, बस इंसान का जहन पाक साफ होना चाहिए। सिर्फ दिमाग का साफ होना ज़रूरी है? तो मैं कहता हूँ कि जहन जितना भी पाक साफ हो जाए, लेकिन सैयदा फ़ातिमा तो ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से ज़्यादा पाक साफ नहीं हो सकता। पर्दे का हुक्म सैयदा फ़ातिमा तो ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को भी दिया गया था। जाहिलियत कदीमा की तरह जाहिलियत जदीदा में एक बार फिर औरतों की इज्जत और नामूस पर खतरात के बादल मंडला रहे हैं। उनकी इस्मतों से खिलवाड़ करने की कोशिश हो रही है। उन्हें बरहना और नीम बरहना करके सारे बाजार रुस्वा किया जा रहा है और एक मंसूबा बंद साजिश के तहत उन्हें शमाए खाना की बजाय चराग महफिल बनाया जा रहा है। कल तक उलमा शराब नोशी, लिबास व पोशाक और रहन सहन के मगरबी होने का शिकवा ही करते रहे कि अब बुर्का और हिजाब भी जिद्दत की राह पर चल पड़े हैं। हमारे यहाँ एक रिवाज बन चुका है कि अगर खुदा न ख्वास्ता किसी घर में कोई फौतगी हो जाए, कोई अजीज रिश्तेदार या फिर कोई करीबी फौत हो जाए, तो उसकी जुदाई का गम हर चीज़ पर मुसल्लत हो जाता है। हत्ता कि नमाज पर भी मुसल्लत हो जाता है, पर्दे पर भी मुसल्लत हो जाता है। औरतों को अपने पर्दे का ख्याल नहीं रहता, बाप भाई बहन को नमाज का ख्याल नहीं रहता। मोहतरम नाजरीन, सहाबा कराम रिजवानुल्लाह अलैहिम अजमाइन के दौर में जब कोई फौतगी हो जाती थी, जाहिर है खानदान वालों के लिए एक बहुत ही गमज़दा सूरत हाल होती है, लेकिन फिर भी ये गम खातन के पर्दे पर असर नहीं डालता था। उस दौर में फौतगी के दिन भी औरतें पर्दे का खास ख्याल रखा करती थीं। हर चीज़ पे गम मुसल्लत हो जाता था, मगर नमाज पर मुसल्लत नहीं होता था। लोगों को पता होता था कि अभी नमाज का वक्त होने वाला है, उठो और नमाज पढ़ो। मैयत अकेली पड़ी रहती है, कोई परवाह नहीं, लेकिन वो लोग हर हाल में नमाज पढ़ते थे। इस्लाम की एक मुक़द्दस शहज़ादी का वाक़या है कि उसका एक ही बेटा था और वो भी इस्लाम व कुफ्र के मार्के में शहीद हो गया। अब ये नेक खातून हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने ऐसे हाजिर हुई कि सर से लेकर पैरों तक पूरा वजूद ही पर्दे में ढका हुआ था। सहाबा कराम रिजवानुल्लाह अलैहिम अजमाइन उसे देखकर हैरान रह गए कि इकलौते जवान बेटे की मौत का गम तो बड़े बड़ों का कलेजा छलनी कर देता है और वो गरिया उजारी और चीखो पुकार पे उतर आते हैं। ये कैसी खातून है कि इतने बड़े सदमे के बावजूद मुकम्मल पर्दे की हालत में और मुकम्मल होश व हवास में है। इतने बड़े सदमे के बावजूद ये अभी भी पर्दे में है। ये उस दौर की बात है जब मुशरिकीन की औरतें अपने जवान बेटों की मौत पर नौहा खानी करती थीं, मातम किया करती थीं और बेपर्दगी का आलम होता था। उस नेक खातून ने जब ये बातें सुनी कि ये कैसी औरत है कि अपने जवान बेटे की मौत पर भी परेशान नहीं और मुकम्मल पर्दे में है, तो उसने कहा, मेरे भाइयों, मेरा बेटा चला गया तो क्या हुआ, मेरा ईमान तो नहीं गया। सुभान अल्लाह। ये थी इस्लाम की मुकद्दस शहजादियां जिनकी गोद में इस्लाम पलता था। मोहतरम नाजरीन, हजरत अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया, औरतों की दूसरी खूबी जो अल्लाह को बहुत ज्यादा पसंद है, वो है अपने शौहर से टूट कर मोहब्बत करना। अब एक औरत निकाह के जरिए से अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रजा के लिए अपना आप एक अजनबी मर्द के हवाले कर देती है, जिसे वो जानती तक नहीं, उसकी तबीयत का पता नहीं, उसके मिजाज का पता नहीं कि वो किस तरह का इंसान है। फिर भी निकाह के जरिए से वो अपने आप को अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रजा व खुशनुदी की खातिर एक अजनबी मर्द के हवाले कर देती है। फिर उस शख्स की औलाद को 9 माह तक अपने पेट में रखती है, तरह तरह की अजियतें सहती है और मौत की सी कैफियत से गुजरकर उसकी औलाद को जन्म देती है। फिर जब बच्चा पैदा हो जाता है तो एक माँ अपनी फिक्र बिल्कुल तर्क कर देती है, अपना आप भूल जाती है
اور اس بچے کی تربیت میں مصروف ہو جاتی ہے۔ یہی سوچ اس کے ذہن میں ہوتی ہے کہ جب یہ بچہ بڑا ہو کر اچھی خدمات سر انجام دے گا تو کوئی یہ نہیں کہے گا کہ اس کی ماں نے اس کی تربیت اچھی نہیں کی۔ لیکن پھر ہوتا یوں ہے کہ جب وہ بچہ بڑا ہو کر اچھے کام کرتا ہے اور اچھی خدمات سر انجام دیتا ہے تو سبھی اس کے باپ کی تعریف کرتے ہیں۔ کوئی یہ نہیں کہتا کہ فلاں عورت نے اس کی ماں نے اس کی اچھی تربیت کی ہے جس کی وجہ سے یہ بڑا انسان بنا ہے۔ تو کئی سال تک جب وہ ہمارے بچوں کی پرورش میں لگ جاتی ہے اور اپنا آپ بالکل بھول جاتی ہے تو اس کے چہرے پر جھریاں نمودار ہونے لگ جاتی ہیں۔ پھر ایسی عورت کو کئی شوہر یہ کہہ کر ٹھکرا دیتے ہیں کہ عورت مرد کے پاؤں کی جوتی ہوتی ہے اور جب چاہے جوتی کو تبدیل کر سکتا ہے۔ اللہ اکبر! ایک بزرگ اور نیک انسان کی محفل میں لوگ بیٹھے ہوئے تھے۔ وہاں یہ بات چل رہی تھی کہ ایک مرد کہہ رہا تھا، کیا عورت مرد کی جوتی ہوتی ہے؟ مرد کو جہاں بھی اپنے مناسب سائز کی جوتی نظر آئے تو کیا وہ بدل لے؟ وہاں پر بیٹھے ایک شخص نے اس اللہ والے بزرگ انسان کی جانب رخ کیا اور ان سے دریافت کیا، کیا حضرت یہ شخص ٹھیک کہہ رہا ہے؟ تو بزرگ فرمانے لگے کہ اپنی سوچ کے مطابق بالکل ٹھیک کہہ رہا ہے۔ اور واقعی عورت مرد کے پیروں کی جوتی ہوتی ہے۔ جو خود کو پاؤں کی مانند سمجھتا ہے وہ اپنی بیوی کو پاؤں کی جوتی ہی سمجھتا ہے۔ لوگوں، یہی عورت سر کا تاج بھی تو ہو سکتی ہے، لیکن صرف اس مرد کے لیے جو خود کو بادشاہ کی مانند سمجھتا ہے۔ جب ایک عورت ایک ایسے شخص کے لیے اپنی زندگی قربان کر دیتی ہے جس کے وہ نکاح میں آ جاتی ہے، اس کی خدمت گزاری کرتی ہے، بچے پیدا کرتی ہے اور اس کے بچوں کی تربیت کے دوران اس کے چہرے پر جھریوں کے نشان نمودار ہو جاتے ہیں، لیکن مرد اس بات کو سمجھنے کی بجائے جب یہ دیکھتا ہے کہ یہ عورت پہلے کی طرح خوبصورت نہیں رہی تو وہ دوسری عورت کی جانب مائل ہونے لگتا ہے اور اپنی بیوی کو چھوڑنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے۔ تو ایسا مرد اپنی بیوی کی ہستی بستی زندگی میں زہر گھول کر رکھ دیتا ہے اور اسے کانٹوں کے بستر پر سونے پر مجبور کر دیتا ہے۔ خدارا اللہ کی ان رحمتوں کی قدر کیا کریں، وہ کسی بھی شکل میں ہوں، ماں، بہن، بیوی یا بیٹی، ان کو عزت دیا کریں۔ ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے فرمایا کہ عورت کی تیسری خوبی جو اللہ کو بہت پسند ہے وہ عورت ہے جو اللہ کے حضور جھکنے والی ہو، نماز پڑھنے والی عورت، قیام، رکوع اور سجود کرنے والی عورت، قرآن پڑھنے والی عورت۔ آج کل کی عورت کہتی ہے جی بچے زیادہ ہیں اس لیے نماز پڑھنے کا وقت ہی نہیں ملتا، اللہ کے حضور جھکنے کا وقت ہی نہیں ملتا۔ تو اے اسلام کی مقدس شہزادیوں، آئیے سیدہ فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کے بابرکت گھرانے کی بات کرتے ہیں۔ جنت کے سرداروں امام حسن و حسین رضوان اللہ علیہم اجمعین کی تربیت بھی ہو رہی ہے، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت بھی ہو رہی ہے اور مہمانوں کو کھانے بھی پیش کیے جا رہے ہیں۔ جب رات ہوتی ہے تو سیدہ فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا سونے کے لیے بستر بچھانے کی بجائے اللہ کے حضور مصلی بچھا لیتی ہیں، قیام کرتی ہیں، رکوع کرتی ہیں اور پھر جب سجدے میں جاتی ہیں تو ایک کے بعد دوسرا سجدہ ابھی مکمل نہیں ہوا ہوتا کہ صبح ہو جاتی ہے۔ سبحان اللہ! اور اللہ پاک سے دعا کرتی ہیں کہ اے اللہ کوئی ایسی رات بھی بنا دے جب فاطمہ کھل کر تیری عبادت کر سکے۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ ہمیں نیکی کی باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں باپردہ مسلمان بنائے۔ اللہ پاک دین حق کو سمجھنے اور اس پر من و ان عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔